नाज़रीन करام, मैं सलीम ईमान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन करام, यूँ तो हमारे जो सियासतदान हैं सारे के सारे निकम्मे हैं, लेकिन आपको आज जिस शख्सियत से जो है वो मैं मिलवाना चाहता हूँ, वो आज काशिफ अब्बासी के हाथे चढ़ गया है। और आज काशिफ अब्बासी ने जो है वो उसके साथ जो अशर किया है, आप वीडियो में देख लेंगे। ये हमारे सियासतदान हैं नाज़रीन करम, जिन्होंने कल हमारे मुल्क की बाग दौड़ संभालनी है। आप ज़रा वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मुझे पता है कि मियां साहब को ये अंदाज़ा है कि वो शायद चौथा बार बनेगा। अंदाज़ा या यकीन है उनको कि वो चौथी बार वज़ीर आज़म बनेंगे? अगर यकीन होता कि वो कैंपेन तो कर रहा होता। अगर यकीन है तभी तो वो कैंपेन नहीं कर रहे हैं। This is the alternate view. यार वो मुस्कुराहट तो कर देता। उसका चेहरा हर वक्त ऐसे उतरा हुआ है कि मुझे तो नहीं लगता कि ये वो आदमी है जो समझता है कि वो चौथा बार वज़ीर आज़म बन रहा है। आज बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला भी आ चुका है, मगर उसका ज़हन में कोई डाउट्स है। बट असल प्रॉब्लम इसमें यह है कि जब दिल होता है तो नायल हो जाते हैं, जब दिल होता है तो ऐल हो जाते हैं। दिस इज द बिगर प्रॉब्लम, सिस्टम प्रॉब्लम है। फैसले तो आते जाते रहते हैं। जहाँ तक मर्जी पे आप ना अहल हो, मर्जी पे आप ना अहल हो, आपका ये तनकीद जायज़ भी है और पाकिस्तान की तारीख हमें यही सबक सिखाता है। मगर अभी तक तारीख या हाल भी यही सबक सिखा रहा है। अभी तक हमने अपना तारीख से वो शायद सबक नहीं सीखे, और सबको वो सबक सीखना चाहिए। हमने तो कब से सीखे हैं। हमने समझा था कि मियां साहब ने भी सीखा था, लेकिन शायद वो भी भूल चुके हैं आजकल। लेकिन आपकी पिछली पीटीएम गवर्नमेंट में ये हुआ, क्या हुआ? लोग अरेस्ट हुए, इमरान खान अरेस्ट, शीरी मजारी, शेख रशीद, फवाद चौधरी, वन आफ्टर द अदर। हाँ, सो ये अरेस्ट जब आपकी ये गवर्नमेंट थी उसमें आपको नहीं लगा कि ये गलत है? वो जब जिन्ना हाउस पे और हमारा उससे पहले की बात कर, हमारे इदारे पे हमला करे, मैं 9th में से पहले की बात कर, तो वो क्या 9th में से पहले भी मैं समझता हूँ कि बिल्कुल पीडीएम की हुकूमत को सियासी तौर पे खान साहब को काउंटर करना चाहिए था, और मैं हैवी हैंडेडनेस के हक में कभी नहीं होता हूँ। मैं कभी नहीं चाहता हूँ कि कोई भी सियासी जमात, चाहे वो नून लीग हो, चाहे वो पीटीआई हो, वो उन चीज़ों से गुजरे जो मैं खुद गुजर चुका हूँ। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम भी इस पुरानी सियासत से, इस रिवायती सियासत से, इस नफरत और तकसीम की सियासत से अब उनका एतमाद उठ चुका है, ताकि हम उनका सही ना सिर्फ नुमाइंदगी कर सके मगर उनके मसाइल का हल निकाल सके। लेकिन ये गुफ्तगू हम सिर्फ उस वक्त सुनते हैं जब आप देखें अब इलेक्शन कैंपेन में जा रहे हैं। जैसा मैंने आपसे कहा कि 16 महीने में, जैसा आज भी आपको मैं सुन रहा था सुप्रीम कोर्ट के बाहर, आपने कहा वो आएंगे तो फैशिज्म दोबारा आएगा पाकिस्तान में। लेकिन अगर आप फैशिज्म है कि आपने मुखालफिन को, सियासी मुखालफिन को दबाना, उनको जेलों में डालना, मीडिया बंद करना, आपको याद होगा जर्नलिस्टों के खिलाफ आपकी हुकूमत में, ये पीडीएम गवर्नमेंट में अरशद शरीफ के खिलाफ FIR है, साबिर शाकिर, समी इब्राहिम, लोगों को उठाया गया, इमरान रियाज खान 5 महीने। तो ये मीडिया के साथ भी हुआ, पॉलिटिशियंस को अरेस्ट किया गया, कभी किसी को करप्शन के इल्जामात पर, कभी नैब कर रही थी, इमरान खान को नैब ने अरेस्ट किया। तो अपना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जब लीड रोल था, हमारा अपना हुकूमत था, हमने बिल्कुल ही इस बट यू स्टेड क्वाइट दिस टाइम, आप खामोश। बिल्कुल ही, हाँ जरूर, मैं उस हुकूमत का वजीर था। वैसे तो वज़ीर ख़ारिजा था, वज़ीर दाखिला नहीं था। मैं नहीं समझता हूँ कि इस इलेक्शन में कोई ज़्यादा उतना ही गड़बड़ हो रहा है जितना पहला ही होता रहा। हमारा उम्मीद ये था। आप कह रहे हैं पिछले से ज़्यादा ख़राब नहीं, मेरा अगर आप मुझसे पूछेंगे ये पिछले से ज़्यादा ख़राब है। उस वक्त जो नहीं हुआ वो अब हुआ है कि लोग जेल जाते हैं, वापस आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, पार्टियां छोड़ रहे हैं, वो बल्ले का निशान ले लिया भाई, उस नॉमिनेशन पेपर छीने जा रहे हैं, वो प्रपोजल सेकेंडर छीने जा रहे हैं। Okay, I have an answer to every single thing that you've said. पता नहीं क्या हो रहा है पंजाब में, लेकिन ये हमारा तारीख रहा, ये नया है पीटीआई के लिए। जिस ब्लेटेंट तरीके से अब हो रहा है, नहीं पहले होता था। देखें, मैं भी इसी मुल्क में, हम लोग, मैं जर्नलिज्म 23 साल से, एंड आई कम फ्रॉम वेरी एक्टिव पॉलिटिकल बैकग्राउंड, आई हैव सीन ऑल दिस। लेकिन जिस ब्लेटेंट तरीके से अब हो रहा है, इससे पहले नहीं हुआ। आज एक कॉर्नर मीटिंग नहीं हो सकती। मैंने, किसने कहा एक कॉर्नर मीटिंग नहीं हो सकता? आप जाके देख लें, सोफे उठा के ले जाते हैं। पिछले इलेक्शंस में आप पीटीआई की नजरों से देख रहे थे। आपने चूंकि कहा ना कि किस नजर से देख रहे थे, लेकिन पिल्ड एक्ट कहता है कि यू वर अ हाइब्रिड रिजीम, जो आपने 16 महीने, यानी आप अगर हुकूमत में हो तो फिर हाइब्रिड रिजीम इज ओके। No one says a hybrid regime. डेमोक्रेसी के लिए बुरा साल करार दिया गया था इसको जब आप हुकूमत में थे। सर, एक तो हाइब्रिड regime हम कब नहीं थे?
جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جو اب ہو رہا ہے وہ پہلے بھی ہوتا رہا, اٹس اے وے آف جسٹیفائنگ واٹس گوئنگ آن. آپ جسٹیفائی کیسے کر I سکتے don't mean to justify it. جب وہ سائفر کیس میں پکڑا جاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے ہاں یہ میرے ساتھ کیا ہو ہیں؟ یہ رہا غلط ہے یا ٹھیک ہے؟ ہے. یہ تسلسل اسی طریقے سے چلتا رہے گا جب تک آپ اس کو ٹھیک یا غلط کی پوزیشن نہیں لیں گے تو ایسے ہی چلتا رہے گا. میں پوزیشن تو لیتا رہا, یا تو کہیں یہ غلط ہو رہا ہے یا کہیں یہ ٹھیک ہو رہا ہے. نہیں میرا پوزیشن کنسسٹنٹ رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہم اس سے نکلے. لیکن مجھے آپ کی باتیں سن کے لگ رہا ہے کہ آپ اگر آپ کنڈیم بھی نہیں کرنا چاہتے, آپ مذمت نہیں کریں گے جو کچھ ہو رہا ہے. میں اس چیز کو نہ کنڈیم کروں کہ ہمارا پاکستان کا کانفیڈینشیل ڈاکیومنٹ وہ خان صاحب کے پاس کیا بطور وزیر اعظم. وہ سپریم کورٹ ویسے اس کے اوپر کچھ اور سوچتی ہے. وہ جو سپریم کورٹ سوچے میں وزیر خارجہ رہا ہوں, میں جانتا ہوں کہ کیا اہمیت ہے پاکستان کا سیکورٹی, پاکستان ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پنڈی کی تقریر یاد ہے آپ کو؟ There was no confidential document. My grandfather never compromised the national security of Pakistan. Never compromised the national security of Pakistan, whether he said in his own court trial. But I would never undermine the. Let me finish my. ان کا جو ہوا وہ اسی کی وجہ سے. وہ بالکل there's no parallel. چلیں اس سے پہلے کہ میں PDM 2 پر جاؤں, کیونکہ بات ہو رہی ہے کہ ایک نیشنل گورنمنٹ بنے گی اور سب اس کا حصہ ہوں گے, اکثریت کسی کے پاس نہیں ہوگی. آپ فورن منسٹر کیوں بنے؟ یہ میرے لیے ایک اور سرپرائز تھا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی وڈ بیکم فورن منسٹر فار اندر پولیٹیکل پارٹی. کسی اور کسی سیاسی جماعت کے لیے نہیں, ہم نے پاکستان کے لیے یہ ذمہ داری سیاسی نقصان قبول کیا. شاید ہر سیاسی جماعت کا وہ نیت نہیں تھا. ہم نے اسی نیت اور سوچ کے ساتھ فورن منسٹری لے لی, مگر آپ ہمارا اگر معاشی پرفارمنس دیکھیں تو اس میں ہم کامیاب نہیں رہے. اگر آپ ہمارا جمہوری معاشرے میں سیاست میں جو ہم نے جمہوریت کے لیے بہتری لے کر آنے تھا اس میں بھی ہم کامیاب نہیں رہے. تو اگر نیت یہی ہے کہ ہم نے PDM کو ریپیٹ کرنا تھا تو I can tell you from now I'm not interested. Nor is my party interested. پر اگر اس کا مقصد یہی ہوگا کہ نون لیگ ساتھ ہوگا تو آپ نے PTI کو بند کرنا ہے, PTI ساتھ ہوگا تو آپ نے نون کو بند کرنا ہے, تو وہ پھر راستہ کھول دیا. میرا معذرت, نیشنل گورنمنٹ کا راستہ آپ اس بیان سے کھول رہے ہیں کہ اگر حالات ٹھیک ہوئے, ماحول ٹھیک ہوا, ایجنڈا ٹھیک ہوا, ہم نے ماحول ٹھیک کروانا ہے. کس کون؟ لیکن آپ پچھلے 16 مہینے تو نہیں کرا سکے. میں اگر کوئی ایک کسی کے پاس اگر کوئی ذمہ داری ہو وہ کس حد تک کامیاب رہے یا نہ رہے وہ تو اپنی جگہ, لیکن ہم نے ٹھیک کرنا ہے. لیکن آپ نہیں کرا سکے 16 میں, تو you failed. We have to try again in February 8 کے بعد ہمیں کرنا پڑے گا. پھر آپ دوبارہ بنائیں گے, پھر امید کریں گے ٹھیک ہو جائے گا. سوری, امید پھر ایک امید پہ ہی چلیں گے کہ ٹھیک ہو جائے گا. پھر آپ 16 مہینے ہائبرڈ رجیم تھی, فیشزم بھی تھا, میڈیا بھی مشکل میں تھا, پولیٹیشین بھی جیل میں ڈالے گئے. 16 مہینے میں کون سا میڈیا مشکل میں تھا یار؟ آپ کے سامنے تو صرف 16 مہینے کے لیے تکلیف میں تھا, باقی تو جرنلسٹوں کے اوپر FIR جرنلسٹ تو تکلیف میں رہے ہیں بھائی. آپ جا سکتے ہیں عمران خان کے صاحب کے پاس کہ آئیں, یہ نہیں کریں گے پالیٹکس میں, دس از دا برانڈ آف پالیٹکس وی وانٹ ٹو ڈو. مسٹر خان ٹو ٹیک دا فرسٹ اسٹیپ, ہم ٹو ٹیک اے فرسٹ ٹو ایٹ لیسٹ ایڈمٹ کہ میں. جی ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی, ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ ایک ہمارا انگریز جو ہے وہ سیاستدان, یعنی ان کی پیدائش, ان کی جو اپ برنگنگ ہے, جو ان کی تربیت ہے, یہ ساری کی ساری انگریزی میں ہوئی ہے. تو ناظرین کرام, ہمارے جاہلوں اور کم پڑھے لکھے لوگوں کے پڑھے لکھے سیاستدان اور خاص طور پہ انگریزی بولنے والے سیاستدان جو ہیں یہ ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب. اور ان کی سیاسی بصیرت آپ نے دیکھ لی, ان کی باتیں دیکھ لی, ان کا شرمانہ دیکھ لیا, ان کا یعنی ایک انداز دیکھ لیا. یہ ہمارے ملک کے جو وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں اور ہمارے آئندہ آنے والے جو ہیں وہ وزیر اعظم بھی ہوں گے. یہ ناظرین کرام, سیاست کی الف بے کا ان کو پتہ نہیں ہے, ملک کے حالات کا ان کو پتہ نہیں ہے. کچھ 16-17 مہینے پہلے, کچھ عرصہ پہلے یہ جو 18-19 مہینے کی جو حکومت آئی ہے اس میں ان کا بھی برابر رول تھا.